सलमान दुनिया का सबसे बड़ा जोकर तेरा बाप है, जो इस कौम के ऊपर मुसल्लत है, जिसके नाम के साथ वजीर आजम लगता है। आपकी बत्ती अवाम बुझाएगी जब आप वोट मांगने जाओगे ना। और जब उनको 10 रुपए में रोटी मिलती थी और आज 25 में भी पैसों के एवज नहीं मिल रही, जब उनको 60-65 में फी किलो आटा मिलता था और आज आटे का रेट डबल करके, तो ये कहते हैं कि हमने इस कौम के ऊपर, मेरे दोस्त मुल्क ने ये कहा। और आज एक वो जो चेरी ब्लॉसम का बेटा, वो जो उसने फ्रस्ट्रेट होकर ट्वीट किया है, तो मैं उसको बताती चलूं, सलमान दुनिया का सबसे बड़ा जोकर तेरा बाप है, जो इस कौम के ऊपर मुसल्लत है, जिसके नाम के साथ वजीर आजम लगता है। ये हम 22 करोड़ 75 लाख अवाम के लिए शर्मिंदगी का बायस है तुम्हारा बाप है, और उसका नाम है शहबाज शरीफ। तुम्हारा खानदान और तुम्हारी जो नस्ल है, पिछली और अगली, तुम हमारे लिए बायस शर्मिंदगी हो। दुनिया के सबसे बड़े जोकर्स हो। नहीं यकीन, एक सर्वे करा लो। मैं ये अभी आपको ओपन इनविटेशन देती हूँ कि आप अपने अकाउंट से ये पूछो कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा जोकर और खित्ते का सबसे बड़ा जोकर कौन है, हाँ या ना में। ये पोल अपने ट्विटर अकाउंट से कराओ, अभी चालू कराओ, तो आवाम आपको बताएगी। ये बेशर्मों का टोला और बेरहम बेतरसों का टोला, इन्होंने हमारे मुल्क को बदहाल करके रख दिया है। और फिर इखलाकी गिरावट का शिकार ये टोला, जिनका ना अपना किरदार, ना इनका अपना कोई लेवल, इनकी जिंदगियों में क्या अचीवमेंट है। मैं पूछती हूँ बिलावल से, तुम्हारे नाम के साथ जरदारी भी हटा दे, भुट्टो भी हटा दे, तू क्या है बता। कोई अपनी जिंदगी की एक अचीवमेंट बता, हराम के पैसे पे पलने के अलावा। मैं मरियम से पूछती हूँ, मरियम सफदर, तुम अपनी कोई अचीवमेंट तो बताओ। आज तक आपने, छोड़ दो मुल्क को, आप मुझे बताओ, आपने अपने खानदान के लिए, अपने बच्चों की परवरिश के लिए और अपने लिए आज तक किया क्या है। छोटी सर्जरी भी कराई तो हमारे टैक्स के पैसों से कराई। अवाम आपसे एक एक जुल्म का बदला लेके रहेगी। आम इंतखाबात ही इस मुल्क के एक्चुअल सोल्यूशन है, एक्चुअल हल है। लेकिन 70% पाकिस्तान में इलेक्शन होने जा रहा है, जिसको कोई भी नहीं रोक सकता। एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल कोई भी एक्ट अब करने की किसी में भी हिम्मत नहीं रही, बिकॉज जहां हम श्रीलंका की एग्जाम्पल देते हैं, वहां पे छोटा सा मुल्क, छोटी सी आबादी, हमारे कराची शहर के बराबर की पॉपुलेशन। और आपको पता है कि IMF ने क्या शराइत लगाई है मेरे पाकिस्तानियों। हमारा फख्र है हमारी पाक फौज। जिस तरह का इंडिया हमारा हमसाया है, हम एक मजबूत फौज के होते हुए ही अपना आजाद वजूद बरकरार रख सकते हैं। लेकिन मैं आपको एक खबर बताना चाहती हूँ कि श्रीलंका के अंदर IMF की जो शराइत हैं, वो ये हैं कि आप अपने आर्मी के जो खर्चे हैं वो कम करें और अपनी फौज को आधा कर दें। सेम चीज उन्होंने इजिप्ट के ऊपर भी लागू की है। क्या पाकिस्तान, जिसके सामने बॉर्डर के, लाहौर के परे बैठा हो इंडिया, क्या हम ये अफोर्ड करते हैं? हम ये अफोर्ड नहीं करते। हमारे खुददार पाकिस्तान के लिए हमारी आर्मी हमारी जरूरत है। लेकिन इन नाअक्बत अंदेश टोले ने, और एक अहमकों के टोले में ज्यादा बेहतर लफ्ज है इनके लिए, एक नाअहलों और नालायकों के टोले ने, ये कौन से साइंसदान थे जिन्होंने ये सोचा ही नहीं कि इस मुल्क के साथ क्या होगा। ऑन रिकॉर्ड है, जून के अंदर 1 जून को खान साहब ने जो समी इब्राहिम को इंटरव्यू दिया था, उसमें इसका जिक्र है कि हमारे शौकत तरीन साहब, हमारे उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने इनको आगाह किया था। वो जो सिग्नल के ऊपर खड़ा हुआ है मुंह चुक के, आपको आगाह किया था कि अगर इस वक्त इस मुल्क के साथ कोई तजर्बा किया गया तो वो तजर्बा PTI पे भारी नहीं गुजरेगा, पाकिस्तान की 22 करोड़ 75 लाख अवाम के ऊपर भारी गुजरेगा। और वो हुआ। आज हम सब फेस कर रहे हैं। लिहाजा इंशाल्लाह हम इनसे निजात पा के रहेंगे। ये जो PDM का टोला है, हम अपने वतन अजीज की हिफाजत भी करेंगे। हम अपने जो हमारी सरहदों के ऊपर खड़ा हुआ सोल्जर है, हम उसके साथ हैं। और वो हमारे ही तो बेटे हैं, वो कोई उगे तो नहीं है, वो कोई ये पीछे से तो कोई इदारे के अंदर वो बनते तो नहीं है। वो तो हम माएँ पैदा करके अपने बच्चे देती हैं वतन अजीज पे कुर्बान होने के लिए। लिहाजा हम अलग नहीं हैं, हम एक हैं और हमने मिलकर इस मुल्क को बचाना है। और आज मैं अपने लीडर को सलूट पेश करती हूँ, जो ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन की उन्होंने बात की। ये बहुत बड़े दिल का और बहुत बड़ा लीडर ही ये बात कर सकता है, जो जातियात से ऊपर का सोचता हो। आखिर में मैं इतना ही कहूँगी, ये कनीजों और ये जो चेरी ब्लॉसम का टोला है, कि अब मुंह संभाल के बात करना।
اگر ذاتیات کی بات کی تو ہم اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے. ہم آپ کو منہ توڑ جواب دیں گے کیونکہ جو آپ کی لیڈر ہے سب کے کردار سب کے سامنے ہیں. آپ بھول جاؤ کہ بے نظیر کی ننگی تصویریں آپ لوگوں نے پھینکی تھی. کوئی اس پارٹی میں کوئی بے غیرت نہیں ہے. ہم حلال کے پیسے پہ پلے ہوئے لوگ ہیں, ہم مڈل کلاس کے لوگ ہیں, ہم سیلف میڈ لوگ ہیں. یہ میرا بھائی جو کھڑا ہے جو میں اپنی بات کر رہی ہوں. اگر آپ لوگوں نے اب کوئی حرکت کی تو ہم آپ کو آپ تو ہماری ڈی فیک بنا رہے ہو نا ہماری لیڈرشپ کی. آپ کی اصلی موجود ہے, آپ کو وہ ہم دکھائیں گے بھی, بتائیں گے بھی. سب کے کردار کسی سے چھپے ہوئے نہیں ہیں. تھینک یو ویری مچ. دیکھیں نتائج کے اوپر تو آپ کے علم میں ہے کہ کبھی الیکشن ہو رہا ہے کبھی الیکشن نہیں ہو رہا, اور ابھی طرح جس طریقے سے وہاں پر دھاندلی کی گئی ہے, جس طریقے سے وہاں پر آپ کے علم میں ہے کہ نتائج کو ابھی تک روک کے رکھا ہوا ہے, وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. پیپلز پارٹی تو جو ہے وہ دھاندلی کے اندر انہوں نے پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے, اور یہ ناممکن ہے کہ پیپلز پارٹی کسی بھی الیکشن کے اندر جو ہے وہ دھاندلی کے بغیر جو ہے وہ جیت جائے. اس حوالے سے جو ہے وہ آپ کے سامنے حقائق ہیں. اور ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کی جو بات ہے, جو اداروں کی میں ابھی آج بات نہیں کرنا چاہتا. میں ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کی بات بار بار اس وجہ سے دہرا رہا ہوں, ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کے اوپر جو مظالم ہمارے اوپر ہوئے ہیں, لیکن ہم NRO2 کے اوپر کمپرومائز نہیں کریں گے. جو کرپشن کے کیسز ہیں, جو انہوں نے اپنی چوری معاف کروائی ہے, اور جو ملک کا 40 سال سے ڈاکے مار کے لوٹ رہے ہیں, ان کو جو ہے وہ کسی صورت بھی جو ہے وہ معاف نہیں کیا جائے گا. یہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کا یہ حصہ نہیں ہے. فاروق حبیب صاحب یہ بتائیے, فاروق حبیب صاحب یہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن کی آپ بات کر رہے ہیں, آپ پاکستان میں بات کر رہے ہیں بنانے کی, آپ کا خیال ہے کہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنے گا, اس میں لوگ آئیں گے, دیکھیں اتنا ہائی پاورڈ ہوگا کہ وہ کسی کو بھی بلا سکے گا؟ دیکھیں پریکٹیکلی نہیں لگ رہی. دیکھیں پاکستان جو ہے یہ بدلا ہوا پاکستان ہے. یہاں پر بہت ساری چیزیں تھیں جو پریکٹیکل نہیں لگتی تھی, لیکن یہ کسی نے یہ بھی سوچ لیا تھا کہ عمران خان اقتدار سے باہر نکلیں گے تو وہ قصہ ماضی بن جائیں گے. لیکن عمران خان نے کہا تھا کہ میں اقتدار سے باہر نکلوں گا تو اور خطرناک ہو جاؤں گا, اور وہ آپ نے دیکھا کہ ان کی جو ہے وہ دوڑیں لگی ہوئی ہیں, چیخیں نکلی ہوئی ہیں, خوف زدہ ہیں, کانپے ٹانگ دی ہیں. وہ جو بلاول والی کانپے ہیں وہ کانپے ٹانگ دی ہیں ان کی. تو لہذا یہ بدلا ہوا پاکستان ہے. پاکستان جو ہے وہ چاہتا ہے کہ جو غلطیاں ہوئی ہیں ان غلطیوں کو تسلیم کریں اور ریکنسیلیشن کے ذریعے آگے بڑھا جائے, ملک کو مضبوط کریں اور رول آف لا لے کر آئیں. لیکن اس میں ایک چیز میں واضح کرتی چلوں, اس میں جو ہمارے اوپر ذاتی مظالم ہوئے ہیں, سب سے بڑا جو اسیسینیشن اٹیمپٹ ہوئی خان صاحب کے اوپر, ہمارے اوپر جو ویسے FIR اور باقی مظالم ہوئے, لیکن جو کرپشن ہے, یہ جو چوری ہے, اس میں وی ڈونٹ ہیو اینی رائٹ کہ ہم اس کو ریکنسیلیشن کے مد میں لے کے آئیں. دو چیزیں, ایک مسلم لیگ نون کے مرکزی لیڈر خواجہ آصف نے کلیم کیا ہے کہ ناصر کھوسا صاحب نے معذرت کر دی کہ وہ آپ کے دیا گیا نام تھا. ناصر کھوسا صاحب نے کہا کہ میں اس لسٹ سے مائل ہوں. اس بات میں کی سچائی ہے؟ اور دوسرا یہ جو ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن کی بات آپ کر رہے ہیں, کیا یہ راستہ ہوگا PTI کے واپس پارلیمنٹ میں جانے کا, یا PTI پارلیمنٹ میں جانے کا طے کر چکی واپس؟ نہیں دیکھیں, جو پارلیمنٹ میں جانے کا معاملہ ہے وہ معاملہ تو کل ظاہری بات ہے ہماری مشاورتی کمیٹی کی میٹنگ ہے, اس میں جو فیصلہ ہوگا سامنے آ جائے گا. یہ رستہ ہے پاکستان کے اندر رول آف لا کو بحال کرنے کا, یہ رستہ ہے پاکستان کے اندر نئے انتخابات کا, اور نئے انتخابات کے ذریعے پاکستان کو دوبارہ جو عدم استحکام ہے, جو ڈوبتی ہوئی معیشت ہے, اس سے بچانے کا. تو لہذا اس وجہ سے ہم نے یہ مطالبہ سامنے رکھا. ناصر کھوسا کے حوالے سے جو ہے وہ میرے علم میں نہیں ہے, اگر کوئی ایسی بات ہوگی تو وہ وایا کمیونیکیٹ ہو جائے گی گورنر کے. اچھا فرم بھائی, ایک بات بتائیں کہ آپ نے ابھی ذکر کیا کہ جو اس وقت ملک کے حالات ہیں اس کا ذمہ دار ایک شخص ہے جو ریٹائر آف دبئی میں کئی اشاروں پہ نظر آتا ہے. چودھری پرویز لاہی صاحب کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ کی آپ تحریک انصاف پر بہت احسانات ہے, انہوں نے اس مقام پر انہوں اقتدار میں لے کے آئے. کیا چودھری پرویز لاہی صاحب غلط کہتے ہیں یا وہ احسانات ہے؟ تو دیکھیں ان کے ساتھ ہمارے بڑے سن لیں, ان کے ساتھ ہمارے بڑے اچھے تعلقات ہیں, لہذا میں ان کے بارے میں تو کچھ نہیں کہنا چاہتا. اس کے اوپر بڑی بات ہو چکی ہے, یہ ان کے اپنے ویوز ہیں, ہمارے اپنے ویوز ہیں.
अच्छा चौधरी साहब, चौधरी शुजात साहब ढूंढी के MNA हमारे साथ रास्ते में है और हम टेस्ट के बाद उनको पार्टी में शामिल करेंगे। इस तरह का टेस्ट होगा जिस बार वो शामिल अभी आप देखें तो सही, इश्क के इम्तिहान और भी हैं। अच्छा चौधरी शुजात साहब ने परवेज लाई साहब की बुनियादी रुकनीत मुअत्तल की है, नोटिस जारी किया है, वजाहत मांगी है, क्या कहेंगे? वो आपके साथ आ रहे हैं या के लिए नोटिस पे गुजारा होगा? नहीं, वो कहते हैं नोटिस मिले कख ना लिया।